अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप देख रहे हैं जेंडर स्टडीज़ का बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है नेचर एंड वर्सेस कल्चर, अ डिबेट इन जेंडर डेवलपमेंट। बाज़ लोगों का ख्याल है कि ये जो जेंडर है, हम अब तक जितना डिस्कस करते आ रहे हैं कि ये जो जिन्स है वो मुआशरे ने बनाया है। बार बार हमने सोसाइटी कल्चर का जिक्र किया और बाज़ लोगों का कहना ये है कि नहीं, ये जो जिन्स है वो कुदरत ने ख़ुद बनाया है, ये नेचुरली है। आइए देखते हैं दोनों जो है ना कंसेप्ट्स क्या क्या कहते हैं। सबसे पहला इंट्रोडक्शन टू द टॉपिक, जेंडर इज सोशली कंस्ट्रक्टेड वर्सेस जेंडर इज़ नेचुरली कंस्ट्रक्टेड। हमारा टॉपिक है कि जेंडर को, जिन्स को मुआशरे ने तख्लीक किया, बार बार लोगों के सोच ने, फ़िक्र ने, उनके माइंड सेट ने, या जेंडर जो है नेचुरली कंस्ट्रक्टेड होता है, कुदरत ने बनाया है। प्रोसेस ऑफ जेंडर डेवलपमेंट स्टार्ट्स इवन बिफोर द जेंडर फेसिस द सोसाइटी और कल्चर। तो आइए देखते हैं कि अगर हम यूँ कहें कि जेंडर जो है पैदाइश से पहले से ही स्टार्ट होता है, माँ के पेट से। जब माँ के पेट में बच्चा होता है तब से उसका जो जेंडर होता है, जिन्स होता है, वो फिक्स्ड होता है, इधर दैट मे बी मेल और फीमेल। क्या ये नेचुरली कंस्ट्रक्टेड नहीं है? आइए देखते हैं रिसर्च ऑफ चिल्ड्रन सेंटर ऑफ जॉन हॉपकिन यूनिवर्सिटी, जो एक रिसर्च की थी जॉन हॉपकिन यूनिवर्सिटी ने। जेंडर आइडेंटिटी इज़ बेस्ड ऑन नेचर, इट इज़ प्री डिटर्मिन्ड व्हेन अ बेबी इज़ बॉर्न। तो ये जो रिसर्च है चिल्ड्रन सेंटर ऑफ जॉन हॉपकिन यूनिवर्सिटी, वो ये कहती है कि ये जो जेंडर आइडेंटिटी है वो कोई माशरे ने नहीं बनाया है, ये किसी कल्चर का तख़य्युल नहीं है, बल्कि ये जो है ना वो कुदरती तौर पर ऑलरेडी होता है तब से, जब से बच्चा माँ के पेट में होता है। यानी कि माशरे में आने से पहले, माशरे के दखल से पहले ही कुदरती तौर पर ये पेट होता है। तो वो शख्स जिन्होंने ये रिसर्च की थी, उनका नाम विलियम रीनर है। वो कहते हैं कि कंफर्म दैट व्हेन अ बेबी इज इन यूट्रस देन द exposure of hormones decide that baby is masculine or feminine. Hormones decide it irrespective of sex of baby. तो वो ये कहते हैं कि भाई ये माँ के पेट में जब बच्चा होता है, वहाँ पर जो हार्मोन्स होती हैं वही डिसाइड करती हैं कि ये जो बच्चा होगा ये मैस्कुलाइन होगा या फेमिनाइन होगा। यानी कि मुआशरे के दखल से पहले ही ये चीज़ें ऑलरेडी डिसाइड कुदरत ने की हुई होती हैं। एक और रिसर्च है इसी टॉपिक पर। द रिसर्चर टुक 14 चिल्ड्रन फॉर डूइंग एनालिसिस। जो रिसर्चर था उसने 14 बच्चों को लिया एक एनालिसिस करने के लिए। व्हेन दे वर बोर्न देयर मेल हार्मोन्स इन टेस्टिकल्स वर नॉर्मल बट दे डिडंट हैव द पेनिस। उनमें एक ये था कि सिर्फ पेनिस नहीं था, लेकिन वो अंदर से तमाम बायोलॉजिकल जो फॉर्मेशन थी उनकी एज अ मेल थी। देयरफॉर दे वर कैटेगराइज्ड एज गर्ल्स। इसीलिए उन्होंने उनकी बैरूनी शक्ल शबाहत की बेस पर ऑपरेशन के बाद उनको फीमेल बनाया। और वो क्या किया, आफ्टर स्पेंडिंग ईयर्स इन द सोसाइटी दीज फीमेल्स वर स्टिल बिहेविंग लाइक मेल्स। तो उन्होंने क्या किया, उनको फीमेल्स बनाया, अंदर से वो मेल्स थे, तमाम उनके मेल्स, बाहर से पेनिस नहीं था। तो उन्होंने एक छोटा सा ऑपरेशन करवाया और उनको एज अ गर्ल्स पालने लगे। एज अ किस सोसाइटी में वो ये चेक करना चाह रहे थे कि आया ये सोसाइटी की वजह से मैस्कुलिनिटी और फेमिनिटी होती है या वाकई में एक इंसान अंदर से ही मेल या फीमेल होता है। ये चेक करने के लिए उन्होंने उन बच्चों को एज अ गर्ल पाला। फिर काफ़ी साल उन्होंने एज अ गर्ल ज़िंदगी गुजारा, लेकिन वो हमेशा स्टिल वर बिहेविंग लाइक मेल्स, और हमेशा मर्दों की तरह एक्ट करते रहे। देयर सोशल पैटर्न वर लाइक मेल्स नॉट फीमेल्स। उनका जो रहन सहन, उठना बैठना था, वो सिर्फ और सिर्फ मेल्स की तरह था, फीमेल्स की तरह नहीं था। अकॉर्डिंग टू दिस रिसर्च ये प्रूफ हुआ कि भाई मेल्स और फीमेल्स जो है ना सोशली कंस्ट्रक्टेड नहीं होते हैं, मैस्कुलिनिटी फेमिनिटी सोशली कंस्ट्रक्टेड नहीं होती है, जेंडर सोशली कंस्ट्रक्टेड नहीं होती है, बल्कि ये कुदरती तौर पर होता है। कि इस रिसर्च से प्रूफ हुआ कि उनको एज अ गर्ल पालने के बावजूद भी
ان کا جو بیہیویئر تھا وہ میلز کی طرح ہی رہا، اور وہ ہمیشہ ان کا رہن سہن، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا ایز اے میل ہی رہا، ان کے طور طریقے رہن سہن کے۔ کلچر اینڈ سوسائٹی انفلوئنس جینڈر، اٹ از یعنی کہ اس کے علاوہ جو وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ بھئی نہیں اس کا نرچر، آپ کہیں نیچر اینڈ نرچر کا ورڈ بک میں یوز کیا ہوا ہے زیادہ تر، نرچر یا پالنا پوسنا جو ہے نا کسی بھی انسان کا، اس کا رہن سہن معاشرہ جو ہے آف کورس انفلوئنس کرتا ہے۔ اس کنسپٹ کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک بچہ جب پالا جاتا ہے کسی بھی معاشرے میں، تو پھر اس معاشرے کی بہت سارے خاصیتیں، خصوصیتیں، اس معاشرے کے میں رہنے والے مردوں کی خاصیتیں ایک بوائے اڈاپٹ کرتا ہے، اور عورتوں کی جو خاصیتیں وہ ایک گرل اڈاپٹ کرتی ہے۔ یہ جو اس معاشرے کا اثر ہوتا ہے کسی بھی جینڈر کے اوپر۔ سو it's nature which decides that the newly born baby is a male or female, but it is culture and society which tells that baby how to act۔ یہ سچ ہے کہ قدرت نے اگر جینڈر کوئی بھی بنایا ہوا ہو، تب بھی ایک سوسائٹی میں رہنے والے لوگ ہی بتاتے ہیں اس بچہ یا بچی کو کہ وہ کس طرح اٹھنا بیٹھنا کرے، چلنا پھرنا کرے۔ اس میں آپ کا رول آف پیرنٹس آ جاتا ہے، والدین کے کردار، رول آف اسکول آتا ہے، اسکول کے کردار، رول آف میڈیا آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میڈیا جو ہے فار ایگزامپل کوئی بھی مووی بنی ہو، کوئی بھی شارٹ فلم بنی ہو، کوئی بھی ڈرامہ ہو، تو وہاں یہ شو کرتی ہے کہ بھئی جو میل ہوتا ہے وہ ہمیشہ پروٹیکٹیو ہوتا ہے، بوس بنا ہوا ہوتا ہے، وہ ہیرو ہوتا ہے، وہ بدماش ہوتا ہے، وہ مار دھاڑ کرتا ہے، فیمیلز کی ہمیشہ حفاظت کرتا رہتا ہے، اور فیمیلز جو ہے نا اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے اپنی حفاظت کے حوالے سے۔ تو بچہ جب یہ دیکھتا رہتا ہے تو خود کو عجیب بڑا سمجھنے لگتا ہے، کہ مضبوط سمجھنے لگتا ہے، وہ جو ہے سپیریئرٹی اس کے اندر آ جاتی ہے۔ اسی طرح فیمیلز جب ایسی موویز دیکھتی ہیں، ایسے میڈیا میں چیزیں دیکھتی ہیں، مٹیریل دیکھتی ہیں، تو وہ خود بخود ڈیپینڈنٹ ہو جاتی ہے، اور اس کا نیچر میں آتا ہے کہ آئی ایم ڈیپینڈنٹ، اور وہ آہستہ آہستہ اسی طرح کا رول جو ہے گین کرنے لگ جاتی ہے، اس کا مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے۔ اسکول میں آف کورس، اسکول میں پھر آپ کو اس کی یونیفارم میں کوئی نہ کوئی فرق رکھا جاتا ہے، ان کے ایکٹیویٹیز میں فرق رکھا جاتا ہے، ان کے کھلونوں تک میں فرق ہے۔ عورتیں، بچیاں جو ہوتی ہیں وہ گڑیا وغیرہ سے کھیلتی ہوتی ہیں، اور لڑکے جو ہوتے ہیں وہ بلاکس سے اور مختلف چیزوں سے کھیل رہے ہوتے ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ معاشرہ بھی کسی بھی شخص کے جینڈر کی کنسٹرکشن میں اثر انداز ہوتا ہے۔ نیچرل ڈفرینسز بٹوین بائنری جینڈرز، اگر قدرتی طور پر اگر ہم دیکھیں کہ کون سی خصوصیات ہیں ایک مرد عورت میں، تو فیمیلز پیوبرٹی کمز ارلیئر دین میلز، یہ سچ ہے کہ لڑکیاں مردوں کے نسبت جلد عقل مند ہو جاتی ہیں، جلدی بالغ ہو جاتی ہیں۔ میلز آر کنسیڈرڈ ایز بیٹر ان میتھس دین فیمیلز، اور مرد جو ہے کسی بھی چیز کو سالو کرنے میں، بالخصوص میتھمیٹک ایکسپریشنس کو سالو کرنے میں ماہر ہوتے ہیں، وہ جلد از جلد سمجھ لیتے ہیں چیزوں کو، کنفیوژنس کو دور کرتے ہیں۔ فیمیلز آر ملٹی ٹاسکنگ، لیکن فیمیلز ملٹی ٹاسکنگ کرتی ہیں، بیک وقت کافی سارے کام کر سکتی ہیں، وہ تیز ہوتی ہیں مردوں کے نسبت۔ فیمیلز آر گڈ انف ان اسپیکنگ، اور بات کرنے کے حوالے سے ان کی زبان درازی کے بارے میں بات کی جاتی ہے پوری دنیا میں، تو وہ اندراز ہوتی ہیں، نیچرلی ہوتی ہیں، وہ زیادہ بولتی ہیں، اور میلز جو ہے اس کے نسبت آرام سے تو موٹی سی آواز میں بولتے ہیں، لیکن لڑکیاں چٹر پٹر بڑی کرتی ہیں۔ تھینکس فار واچنگ گائس، لائک کیجیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور شیئر کرنا نہ بھولیے، اور دیکھتے رہیے گا اسی چینل کو مزید آپ کے اچھے لیکچرز کے لیے۔ تھینکس فار واچنگ۔